बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आमतौर पर तारीख कदीम दौर के बादशाहों और उनकी अय्याशियों से भरी पड़ी है। अगर इस तारीख को देख लें तो ज्यादातर बादशाह कसीर बीवियों और लातादाद महबूबाओं से बदफेलियों की वजह से पहचाने जाएंगे। लेकिन आज की वीडियो में हम किसी बादशाह की बात नहीं करेंगे बल्कि एक ऐसी मलका की बात करेंगे जिनके आशिकों की फहरिस्त में ना सिर्फ इंसान बल्कि जानवर भी शामिल थे। उस मलका का ताल्लुक रूस से था जिसको कैथराइन दी ग्रेट के नाम से जाना जाता है। उसने रूस पर तकरीबन 34 बरस हुकूमत की। मलका कैथराइन इन चंद हुक्मरानों में से एक है जिनके नाम के साथ दी ग्रेट यानी आजम का लकब लगाया जाता है। कैथराइन का असली नाम सोफी फ्रेडरिक ऑगस्ट था। वो 1729 में पोलैंड में पैदा हुई। 1744 में वो रूस चली आई जहां उसकी शादी पेटर दी ग्रेट के पोते और रूस के तख्त के वारिस से हो गई। 1762 में पेटर रूस के तख्त पर बैठा, लेकिन ये कारोबार हुकूमत उसे सिर्फ चंद माह तक ही नसीब हो सकी और ये आहिस्ता आहिस्ता अपने सख्त मिजाज की वजह से कैथराइन से जान छुड़ाने के इशारे भी देने लगा। चुनाचे जुलाई 1762 में कैथराइन ने अपने चंद वफादार साथियों की मदद से उसका तख्ता उलट दिया और उसकी जगह खुद संभाल ली। ये मलका एक बदकार औरत थी, लेकिन उसका शौहर हमेशा उसको ऐसी बदकारियों से रोकता था, लेकिन उस पर जिस्मानी ख्वाहिशात का भूत सवार था। लिहाजा उस मलका ने अपने चंद साथियों के साथ मिलकर अपने शौहर को कत्ल कर दिया ताकि उसके और उसकी जिनसी तस्कीन के दरमियान कोई रुकावट ना हो। बहरहाल उसकी बाद कैथराइन की हुकूमत और भी मुस्तहकिम हो गई और आइंदा 34 बरस तक के लिए रूस के जेर तसर्रुफ आ गए। रूस में मगरबी तर्ज जिंदगी को रिवाज देने का जो काम पेटर दी ग्रेट के अहद हुकूमत में शुरू हुआ था, कैथराइन ने उसे उरूज पर पहुंचा दिया और न सिर्फ माशरत बल्कि दीगर हवालों से भी रूस को मगरबी बनाने में अहम किरदार अदा किया। कैथराइन के दौर में रूस ने तालीमी और सकाफती हवाले से नुमाया तरक्की की। रूस को तहजीब व तमद्दुन से आशना करना कैथराइन ने अपनी जिंदगी का मकसद बना लिया था। उसने रूस में नए तालीमी निजाम का आगाज किया, बड़े तालीमी इदारे कायम किए। कैथराइन ने तिब्बी सहूलतों को बेहतर से बेहतरीन बनाने में कोई भी कसर ना छोड़ी और मुल्क में हस्पतालों और तिब्बी इदारों का एक जाल बिछा दिया। उसके किए हुए इकदामात के तहत रूस अपने तौर पर न सिर्फ अद्वियात बल्कि सर्जरी के आलात भी तैयार करने में खुद कफील हो गए। जहां उसने चंद अच्छे काम किए, वहां ये तारीख की अयाश तरीन और बदकार तरीन मलका भी थी। कैथराइन ने अपने शौहर की हुकूमत गिराने के बाद अपने वफादार साथियों के साथ खूब रंगेलियां मनाई और जिस किसी को भी उस पर शक होता, मलका उस पर चोरी के इल्जाम लगवा कर बेदर्दी से कत्ल करवा देती। अपने दौरे हुकूमत में अच्छे कामों के साथ साथ ये मलका अय्याशियों में भी डूबी रही। ये मनपसंद आशिक बनाती और उन आशिकों को अपने घिनौने मकसद के लिए इस्तेमाल करती। उन आशिकों को चुप करवाने के लिए मलका उनको भारी इनामों कराम से भी नवाज देती। कुछ मौरखीन के मुताबिक ये मलका जिस शख्स से जिनसी तस्कीन हासिल करती उसको फौरन कत्ल करवा देती ताकि ये बात राज ही रहे। ये मलका जिनसी सुकून हासिल करने के लिए नौकरियां और हीरे जवाहरात सब कुछ लुटाने के लिए तैयार थी। ये मलका तमाम उम्र ख्वाहिशात की जिद में रही। उसके महल से लेकर उसके कपड़ों तक हर चीज से ये बात साबित होती है कि मलका किस हद तक जिनसी हवस में मुब्तला थी। रोज बरोज नए आशिक पुराने आशिकों की जगह लेते रहते। उसके आशिकों में एक फौजी अफसर भी शामिल था। उस फौजी के मलका से ताल्लुकात इक्तदार में आने के बाद कायम हुए जो तमाम उम्र बरकरार रहे। ये शख्स मलका के लिए इस कदर अहम था कि मलका से हम बिस्तरी करने वाले शख्स का इंतखाब भी यही फौजी अफसर करता था। मलका की एक खास खादिमा भी थी जो हर उस नौजवान के साथ हम बिस्तरी करती जिसने बाद में मलका के साथ हम बिस्तरी करनी होती थी। अगर ये नौजवान मलका की बताई हुई तवक्कुआत पर पूरा उतरता तो उस नौजवान को मलका के पास भेज दिया जाता, वरना उसे फौरन महल से बर्खास्त कर दिया जाता। कुछ अरसे बाद ये खादिमा मलका के किसी खास आशिक के इश्क में मुब्तला हो गई। जब मलका को इस बात का पता चला तो उसने फौरन अपनी खादिमा और उसके आशिक को जिला वतन कर दिया, लेकिन
لیکن بعد میں اس کی جگہ کسی اور خادمہ نے لے لی۔ یہ عیاشیوں اور بدکاریوں کا گندا ترین دور ملکہ کی موت تک یوں ہی جاری رہا، یہاں تک کہ جب یہ ملکہ بیمار ہو گئی تو پھر بھی ملکہ اپنے کالے کرتوتوں سے باز نہ آئی اور اپنے سے 40 سال کم عمر لڑکوں سے ہم بستری کرنا اپنا معمول بنا لیا۔ اس کے عاشق کی داستانیں صرف مردوں تک ہی محدود نہیں تھی، بلکہ اس کا رشتہ مختلف جانوروں اور خصوصی طور پر گھوڑوں سے بھی جوڑا جاتا ہے، اور ایک روایت کے مطابق اس کی موت اپنے گھوڑے سے جنسی تعلقات قائم کرنے کی وجہ سے ہوئی تھی۔ مورخین کا دعویٰ ہے کہ اس کی نوکرانیوں کا خیال ہے کہ کیتھرائن اپنے پسندیدہ گھوڑے ٹڈلی کے ساتھ بہت زیادہ غیر منظم وقت گزارتی تھی۔ ایک جرمن اسکالر ایڈمیلیا ریس نے اپنی 1647 کی کتاب پرشین ریسی میں دعویٰ کیا ہے کہ روسیوں کو خاص طور پر گھوڑوں کے ساتھ بدکاری کا شوق تھا۔ مورخ کہتا ہے کہ ایک دفعہ ملکہ اپنے گھوڑے سے بدکاری کرنے میں مصروف تھی کہ اچانک وہ رانگ ٹوٹ گیا جس نے گھوڑے کو سنبھالا ہوا تھا۔ یہ رانگ ٹوٹا تو ملکہ گر پڑی، جس کی وجہ سے ملکہ کی موقع پر ہی موت ہو گئی۔ کچھ مورخین اس بات کو سچ مانتے ہیں، لیکن کچھ کا کہنا ہے کہ اس کی موت دل کا دورہ پڑنے سے ہوئی تھی۔ ان میں سے بعض یہ بھی کہتے ہیں کہ 1796 میں فالج کے اچانک حملے سے ملکہ کیتھرائن کی زندگی ختم ہو گئی۔ حقیقت جو بھی ہو، مگر اس ملکہ کے ان سب کارناموں کو چین نے ہمیشہ کے لیے تاریخ کا حصہ بنا دیا ہے۔ یہ تو تھی تاریخ کی بدترین اور عیاش ترین ملکہ جو اپنی عاشقی معشوقی کی وجہ سے تاریخ کا حصہ بن گئی، لیکن اب بات کرتے ہیں تاریخ کی ایک ایسی امیر لیکن غلیظ ترین ملکہ جس کی کہانی سن کر آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جائیں گے۔ اسپین میں جگہ جگہ اس کے مجسمے نظر آتے ہیں اور یورپی سماج میں اس کا نام نہایت احترام سے لیا جاتا ہے، لیکن دوسری طرف آج بھی یہ ملکہ مسلمانوں کے نزدیک یزید و فرعون جیسی شہرت کی حامل ہے۔ میں بات کر رہی ہوں کیسٹائل کی ملکہ ایزابیل کی، جو اپنی سخت طبیعت اور کینہ پروری کے سبب مشہور ہے۔ یہ کٹر کیتھولک ملکہ تھی جسے یہودیوں اور مسلمانوں سے شدید ترین نفرت تھی۔ اس دور میں رومن کیتھولک مذہب کے مطابق نہانا عیاشی اور ایک برائی سمجھا جاتا تھا۔ چونکہ ملکہ ایزابیل بھی ایک راسخ العقیدہ کیتھولک تھی، اسی لیے اسے غسل کرنا سخت ناپسند تھا۔ مشرقی اور مغربی تمام ہی مورخین کے مطابق ملکہ ایزابیل اپنی زندگی میں صرف 2 مرتبہ ہی نہائی تھی، ایک بار جب وہ پیدا ہوئی اور دوسری بار جب اس کی شادی ہوئی۔ شادی کے بعد کی زندگی یا مرنے تک اس کے غسل کرنے کی کوئی روایت نہیں ملتی، لہٰذا اسے تاریخ کی متعفن ترین ملکہ کہا جاتا ہے۔ وہ اپنے جسم سے اٹھنے والی بدبو کو مختلف عطریات سے دفع کرتی ہے جو فرانس کے شہر پیرس سے منگوائے جاتے تھے، اسی لیے آج تک پیرس پرفیومز کے حوالے سے خاصا مشہور ہے۔ جب وہ بحیثیت فاتح مسلمانوں کی ریاست غرناطہ میں داخل ہوئی تو اسے جا بجا مسلمانوں کے تعمیر کردہ حمام یعنی غسل خانے نظر آئے۔ ایزابیل کی مسلمانوں سے نفرت کی وجہ یہ بھی تھی کہ وہ نہانے دھونے کا خاص اہتمام کیا کرتے تھے، اسی لیے اس نے مسلمانوں کے گھروں سے ملحقہ تمام حمام گروا دیے اور اس کی پیروی میں مسلمانوں کے لیے غسل کرنا ممنوع قرار پائے۔ ملکہ ایزابیل نے اس ملک سے کہ جس پر مسلمانوں نے سینکڑوں سال حکومت کی تھی، وہاں سے ان کا نام و نشان تک مٹا دیا۔ ایزابیل اس عمل کو نہ صرف مسلمان بلکہ یورپی مورخین بھی وحشیانہ اور قابل مذمت قرار دیتے ہیں۔ اس واقعے کے چند سال بعد یہ صفات ملکہ ایزابیل 1544 عیسوی میں مر گئی۔ اس کے دونوں لائق بچے جلد ہی موت کا شکار ہو گئے، جبکہ اقتدار اس کی تیسری بیٹی جونا آف کیسٹائل کے ہاتھ لگا۔ یہ ملکہ یعنی جونا آف کیسٹائل بھی اپنے پاگل پن کے حوالے سے خاصی شہرت کی حامل ہے۔